बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़िज़ा, निम्रा और हादी, ये तीन बच्चे अपने माँ बाप के घर जब पैदा होते हैं तो हर चीज़ ठीक है, लेकिन कुछ अरसे बाद पता चलता है कि ये बच्चे सुन नहीं सकते। पुलिस वालों के बच्चे हैं, पुलिस के कांस्टेबल्स के, और फिर एक फ़ैसला किया जाता है कि उन बच्चों का इलाज कराया जा सकता है और उनके कॉक्लियर इम्प्लांट का बंदोबस्त किया जाता है। और इस तरह मुख्तलिफ समाज से महरूम बच्चों के लिए 150 से ज़्यादा बच्चों के लिए कार्रवाई की जाती है और अल्हम्दुलिल्लाह फ़िज़ा, निम्रा और हादी से आज आपको मिलवाते हैं और आपको शायद उनकी आवाज़ें भी आ रही हों। यानी वो न सिर्फ सुन रहे हैं कॉक्लियर इम्प्लांट के बाद, बल्कि बोल भी रहे हैं। इसके साथ साथ एक बीमारी है सेरेब्रल पैल्सी, जिसके अंदर बच्चे शिकार हो जाते हैं ऐसी जहनी बीमारी का कि उनकी डेवलपमेंट स्लो हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह 550 से ज़्यादा बच्चों का ख्याल रखा जा रहा है। और थैलेसीमिया जो कि खून की बीमारी है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह 150 से ज़्यादा बच्चों को हर महीने स्टाइपेंड मिल रहा है और इलाज कराया जा रहा है। और इस तमाम चीज़ को शुरू किया पुलिस वालों ने ख़ुद। डॉक्टर इनाम वहीद ने इसमें सबसे पहले लीड ली और चैलेंज बच्चों को हम लोगों ने इलाज की सहूलियात दी। ASP शहरबानों ने थैलेसीमिया के बच्चों को देखा, कॉक्लियर इम्प्लांट के बच्चों को जिस शख्सियत ने देखा गाजी सलाहुद्दीन साहब। इनाम साहब के साथ मिलते हुए गाजी सलाहुद्दीन साहब, ये सफ़र कितना मुश्किल था और उसमें क्या कामयाबियाँ हुई हैं अभी तक आपको? DIG वेलफेयर गाजी सलाहुद्दीन साहब। सर थैंक यू वेरी मच। जैसे आपने बताया कि एक स्टेज पे तो ऐसे लग रहा था कि चूँकि इस तरफ कोई सफ़र ही नहीं हुआ था और ये काम इससे पहले शुरू नहीं हुआ, तो हमें इसका अंदाज़ा नहीं था। डॉक्टर इनाम साहब के विजन के मुताबिक जब हमने स्पेशल बच्चों की रजिस्ट्रेशन और डायग्नोसिस शुरू किया तो इनिशियली 2000 से ज़ायद बच्चे जो हैं पंजाब पुलिस की फैमिली से जो हमने रजिस्टर किए और उनकी डायग्नोसिस करते करते उनको फिर डिफरेंट कैटेगरीज़ में किया। थैलेसीमिया के बच्चे, सेरेब्रल पाल्सी के बच्चे, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, फिर ख़ास तौर पे जो हेयरिंग लॉस का शिकार थे डेफ एंड डम्ब बच्चे, उनके लिए हमने एक रोड मैप किया। हम अब तक सर जैसे आपने बताया है कि 176 बच्चों को रिहेबिलिटेट कर चुके हैं। उनमें से 176 बच्चे जो हेयरिंग लॉस का शिकार थे उनको सर रिहेबिलिटेशन उनकी अल्हम्दुलिल्लाह हो चुकी है। जो बच्चे 5 साल से बड़ी उम्र के थे, जैसे हमारे 2-3 इदारों के साथ MOU है, हमज़ा फाउंडेशन है, सदा फाउंडेशन है, वहाँ बच्चों की प्रॉपरली पहले उनकी एग्जामिनेशन होता है। उनकी तमाम रिपोर्ट्स के बाद फैसला होता है कि जी इनके लिए हेयरिंग एड काफ़ी है या कॉक्लियर इम्प्लांट। क्योंकि एक हद के बाद कॉक्लियर इम्प्लांट एक ख़ास एज के बाद लग नहीं सकता। 5 साल तक जो आइडियल है, उसके बाद इसके फिर रिजल्ट्स बहुत कम होते हैं। अच्छा, एवर केयर वालों का इसमें क्या किरदार है और चिल्ड्रन हॉस्पिटल वालों का? सर हमने सबसे पहले चिल्ड्रन अस्पताल के साथ MOU किया। वहाँ पे चूँकि पूरा पंजाब है और क्यू काफ़ी लंबी है, एक 18 लाख रुपए 1.8 मिलियन हम हर बच्चे के लिए पे करते हैं। ऐसे 35 लाख था, उन्होंने 18 लाख किया। सिर्फ डिवाइस की प्राइस जो है, बाकी उनकी सर्विसेज उनकी मेहरबानी थे और वहाँ पे हमारे बच्चे रजिस्टर हुए। लेकिन चूँकि हमारे बच्चे ज़्यादा थे, फिर हमने एट द सेम टाइम एक प्राइवेट हॉस्पिटल एवर केयर, उनके साथ MOU साइन किया। बल्कि एवर केयर खुद हमारे पास आए और हमारे एक कांस्टेबल ने ही जब वहाँ पे अपना केस ले गए तो उसने हमें बताया और वहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोनों जगह वहाँ पे हमारा बहुत शुक्रगुजार है एवर केयर के भी और चिल्ड्रन हॉस्पिटल के भी कि उन्होंने 15 लाख में करना शुरू कर दिया। 15 लाख, बाकी सारा खर्चा वो खुद उठाते हैं। तो इन बच्चों से और बाकी हमारे सेरेब्रल पैल्सी और उनको भी अल्हम्दुलिल्लाह अब ये 18 बच्चों के जो है कॉक्लियर इम्प्लांट्स हो चुके हैं। इस पे पंजाब पुलिस ने अपने वेलफेयर तो बाकी 176 उनके जो है वो डिवाइसेस हेयरिंग एड भी दी जा चुकी, वो भी हमारी तरफ से फ्री है। हमारी तरफ से फ्री है, 1.5 लाख वाली है सर। उन पे एक बच्चे का एवरेज जो है वो 1,20,000 का पैकेज, एक कान का पेयर का जो है। अच्छा, और उसमें फाउंडेशन हमें उसमें वो असिस्टेंट भी करती हैं, लेकिन पैसे भी हमारी तनख्वाहों से कट के हमारे इन्वेस्टमेंट से लगते हैं। तो मकसद ये है बताने का कि आपको बच्चों से मिलवाते नहीं है कि वो पेरेंट्स जिनके बच्चे कुछ चैलेंज्ड है, अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर है, डिसलेक्सिया है, डिस्प्रैक्सिया है, सेरेब्रल पाल्सी है, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है, ब्लाइंडनेस है, हेयरिंग लॉस है, वो शिकस्त ना मान लें, वो उसको फाइट बैक करें हमारे साथ मिलके। और अगर पंजाब पुलिस कर सकती है तो बाकी इदारे भी कर सकते हैं। बच्चों से मिलने जी सर जस्ट एक थोड़ा सा इजाफा करूँगा सर। इसके साथ अल्हम्दुलिल्लाह के बहुत सारे बच्चे हैं जिनकी हम सर्जरीज भी करवा चुके हैं। जिनकी बैकबोन का प्रॉब्लम था वो करवा चुके हैं, कुछ इवन जो डिसेबल थे उनके हुए हैं। अभी रिसेंटली एक बच्चे का जो हार्ट बाईपास होने जा रहा है यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के टीचिंग हॉस्पिटल में, वो भी बड़े डिस्काउंटेड रेट पे डिस्काउंटेड रेट के पैसे फिर कांस्टेबल देता है।
نہیں سر، ہم اپنے ویلفیئر فنڈ سے ہم اپنے welfare fund سے ویلفیئر فنڈ سے دیتے ہیں. جیسے ان بچوں کے لیے ہم نے 3.26 کروڑ کے فنڈز جو ہے اچھا، صرف کاکلیئر امپلانٹ کے لیے، اور ہمارے لیے یہ رقم اہم نہیں ہے، سب سے اہم یہ ہے کہ یہ ہمارے بچے ہیں. تو سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، اب پیرنٹ سے بات کرتے ہیں. آئیے ادھر سے آتے ہیں. السلام علیکم. اچھا، اب یہ دیکھیے یہ بچی ماشاءاللہ. اور کیا نام ہے جی بچی کا؟ فضا نام ہے. کیا پروگریس ہے میری بہن؟ الحمدللہ پہلے سے بہت بہتر ہو گئی. آگے سے آپ اس کو آوازیں تو بلاتی ہے ماما، ایسے بلاتی ہے. آصف آپ بتائیں. ماشاءاللہ رسپانس دے رہی ہے. یہ جو تھے 3 ماہ سے یہ رسپانس دے رہی ہے. ماما پاپا آپ کلیئر کر رہی ہے. لہٰذا سب سے بڑی بات خطرے کی کوئی آواز بھی تو سن سکتی ہے نا؟ جی سر بالکل. ہاں، جیسے یہ دور میں ہے اسے آواز دیتے ہیں تو ماشاءاللہ سے پیچھے دیکھتی ہے. ہاں. آتے بلاتے کہ ادھر آؤ. اور اب اسپیچ تھیراپی کراتے ہیں اس کے بعد؟ اسپیچ تھراپی کرا رہی ہے. سر یہ چیز بہت اہم ہے جو آپ نے ابھی کہ یہ ہمارے خیال میں کاکلیئر امپلانٹیشن از 50% آف دی جاب. اس سے اگلی سٹیج بہت اہم ہے. ہم ان کے ساتھ ان ٹچ ہیں، ان کو گائیڈ کر رہے ہیں، ان کی اسپیچ تھیراپیز چل رہی ہیں، اور اس کے لیے بھی جہاں ضرورت ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ اسکالرشپ کے ذریعے ان کو پے کر رہے ہیں. پے کر رہے ہیں. گڈ، بچی پڑھ جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا جی جناب، کیا حال چال ہے؟ اچھا جی، کیا نام ہے بیٹے کا؟ ہادی. کیا صورت حال ہے بچے کی پروگریس کی؟ اچھا، پہلے زیرو تھی. زیرو مینز بالکل نہیں سنتا تھا، اور اب ماشاءاللہ کیا ہو گیا؟ اب ماشاءاللہ سے بہت بہتر رسپانس کرتا ہے، باتیں کرتا ہے، سمجھ لیتا ہے، جواب پورا نہیں بولتا بھی ہے. جی بولتا بھی ہے. اچھا، اب اسکول وغیرہ کے لیے بھی کوئی تھیراپی کرا رہے ہیں؟ سر اسپیچ تھراپی اس کی جاری ہے مشرا سے. ٹھیک ہے. تو ابھی اس کے بعد جو ہے جب فلوئنٹلی بولنے پہ آ جائے گا پھر انشاءاللہ اس کی اسکولنگ اسٹارٹ ہوگی انشاءاللہ. چلو بہت مبارک ہے. اچھا، اب آگے چلتے ہیں. ہماری بچی نمرا کی آنکھیں کس کے اوپر گئی ہیں؟ یہ دادا جی کے اوپر خوبصورت آنکھیں گئی ہیں. تو کیا صورتحال ہے نمرا کی؟ بابا کہتی ہے، ماما کہتی ہے، اور سننا شروع ہو گئی ہے، سننا اور اسپیچ تھیراپی ہو رہی ہے. جی ہو رہی ہے سر. تو کتنا کو مشکل سفر تھا؟ بہت سر کٹن مشکل تھا، لیکن ہونے کے بعد کیسا لگا؟ اب سر بہت آپ کا بہت اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے. باقی بات پیرنٹس کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی انشاءاللہ اللہ پاک ان کو بھی. ہاں جی، آپ آئے تو صرف آپ بتائیے، آپ باقی پیرنٹس کے لیے کیا کہنا چاہیں گے جس کے بچے کو کوئی بھی چیلنج ہے؟ آگے پیغام ہے جی ہمارے اپنا جو آفیسر ہیں اس میں بہت زیادہ کوآپریٹ کرتے ہیں، اور ان کو چاہیے کہ اگر کوئی مسئلہ ہے تو اپنا رابطہ کریں. آصف آپ کیا کہنا چاہیں گے باقی پیرنٹس کو کہ اگر کوئی بھی چیلنج ہے، بلائنڈنس ہے، ہیئرنگ لاس ہے، کوئی بیماری ہے، تو چیلنج کو کیسے آپ نے کر لیا، اور باقیوں کے لیے کیا پیغام ہے؟ سر الحمدللہ پہلے تو میں یہی کہوں گا کہ اب ہم لاوارث نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے. اللہ پہلے بھی لاوارث نہیں تھے. باقی پیرنٹس کے لیے کیا کہیں گے؟ اور باقی کے لیے یہی کہوں گا کہ جیسے بھی ہم نے یہ قدم اٹھایا ہے کہ ہمت کی، ہم نے بھی حوصلہ رکھا کہ ہمارے بچوں کا جو محکمہ ہمارا ساتھ دے رہا ہے ان سے کہوں گا کہ بھئی وہ آئیں اور اپنے اپلیکیشنیں جمع کروائیں متعلقہ اپنے اداروں میں، تاکہ یہ ان کے لیے. اگر بچوں کی بیماری کو چھپائے رکھتے تو کیسا ہوتا؟ بہت مشکل. سر پھر بہت مشکل، بچوں کے لیے نقصان، بچوں کے لیے نقصان دہ تھا. ساری زندگی ایسے گزر جاتی. ساری زندگی ایسے گزر جاتی. محکمہ آپ کے ساتھ ہے، باقی محکمہ کو بھی چاہیے کہ کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا آپ سے وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ریاض نذیر گاڑا، غازی صلاح الدین اور ان کی پوری ٹیم اور ہم سب پورے پولیس والے اپنی تنخواہوں سے پیسے کاٹ کے ان بچوں کا علاج کراتے رہیں گے، اور یہ بچے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور انشاءاللہ تعالیٰ بالکل نارمل معاشرے کے افراد کی طرح اپنی باقی زندگی گزاریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.